हेलो हेलो, कैसे हो आप सब? रमज़ान कैसे जा रहा है? ये सवाल तो हर कोई पूछता है अगर रमज़ान का महीना चल रहा है तो। चले आज हम उसी हवाले से क्यों ना बात करें। बहुत बहुत शुक्रिया, आप मेरे YouTube चैनल को लाइक करते हो, शेयर करते हो और सब्सक्राइब भी करते हो, और आपके प्यारे प्यारे कमेंट्स पढ़ के मुझे बहुत खुशी होती है। बहुत बहुत शुक्रिया। चले आज टॉपिक पे बात करते। आप हमारे लिए रोज़ा न रखिए, खुदा के लिए, अल्लाह ताला के लिए रोज़ा रखिए। आप हमारे लिए रोज़ा न रखिए, इन अल्फाज के पीछे कई एक वाक़यात है जो हमें रमज़ानुल मुबारक में पेश आते हैं। हर बंदा चेहरा यूँ बनाए हुए है कि सबको यकीन हो जाए कि ये बेचारा रोज़े से है। क्यों जता रहे हो, क्यों बता रहे हो, चेहरे पे क्यों 12 बज रहे हैं आपके? हालांकि रोज़ेदार बेचारा नहीं होता, इताअत गुजार होता है। अगर रोज़ा रखकर आपकी शक्ल पे 12 बजे रहने हैं या आपने बजा के रखने हैं तो खुदारा हम पे एहसान कीजिए और रोज़ा न रखिए। अगर रोज़ा हमें भुगतना पड़ता है तो रोज़ेदार होने के बावजूद भी कम से कम मुस्कुराहट अपने चेहरे पे रखिए कि सामने वाला बंदा भी देख के खुश हो जाए। अरे भाई, उनको समझाइए रोज़ा तो अल्लाह और बंदे के बीच का मामला है जिसका अजर अल्लाह ने देना है। रोज़ा एक इबादत है तो इबादत में चिड़चिड़ाहट कैसी, गुस्सा कैसा? कुछ हजरात तो रोज़ा रखकर यूं दनदनाते हुए फिर रहे होते जैसे सरकारी सान, जो जिसे कहते हैं ना बैल, सरकारी बैल, किसी को भी टक्कर मारने को तैयार। अरे खुदा के बंदो, इबादत तो हलीमी पैदा करती है, आजिज़ी व इंकिसारी पैदा करती है। कुछ लोगों को तो पूछना भी नहीं पड़ता कि रोजे से हो, उनकी शक्ल ही बता देती है कि खबरदार रहना, मौसूफ का रोजा है और किसी भी वक्त वो रोजे से सॉरी और आपे से बाहर भी हो सकता है। कुछ घरों में रोजेदार ख्वातीन की हालत जंग किसी होती है कि ढेर सारी आशिया का हुक्म शोहर जानदार की तरफ से है। नामदार खुद नहीं लिखा कि शोहर भी उस वक्त ऐसा जानदार होता है कि न जाने कब सिंग मार दे, जो हर वक्त बनाना ज़रूरी होती है, और साथ ताज़ा व गर्मा गर्म की शर्त भी जो फिजिकली नामुमकिन होती है। हमारे यहाँ मर्दों को 2 तरह का जाम होता है। बकल्म खुद की तरह एक माशी जिम्मेदारी उठाने वाला और दूसरा मजाजी खुदा होने वाला। मैंने कहा कि मर्दों को 2 तरह का जाम होता है। बकल्म खुद की तरह, नंबर 1 माशी जिम्मेदारी उठाने वाला और दूसरा मजाजी खुदा होने वाला। इसलिए औरत बेचारी इन 2 चक्की में और 2 चक्की के पाटों में खामखा पिसती रहती है। हालांकि देखा जाए तो औरत की घर संभालने वाली जिम्मेदारी कारोबार संभालने से ज्यादा नहीं तो किसी तरह कम भी नहीं है कि आप खुद बताएं। इसलिए शोहरा ने नमूदार अगर किचन नहीं संभाल सकते तो कम से कम मुंह ही संभाल ले, ताकि रोजे की हालत में आँख के सामने गर्मी में झुलसती बेगम सिर्फ एक साइड से चले, सिर्फ एक ही साइड से जले। भाई रोजेदार जी रोजे को यूं निभाए कि सामने से आता शख्स रास्ता छोड़कर एक साइड को हट जाए कि भाई रोजेदार से बचो, भाई का रोजा है। कुछ लोग अगर गलती से किसी दिन रोजा रख ले तो फिर सारा दिन हर मिलने वाले को यूं पूछते फिरते, रोजा रखा है? आपने रोजा रखा है? आपने कितने सिपारे पूरे किए? अरे मेरे तो 3 हो, तुम्हारे तो सिर्फ 3 हो गए, मेरे तो आधे से भी ज्यादा खत्म हो गया है। अभी तो 8वां रोजा है और इतने सारे रोजे हो गए और आपका अभी तक 3रा सिपारा चल रहा है। रोजे कितने रखे आपने? रखा भी है कि नहीं? जिसे अल्लाह ने रोजेदारों की गिनती का हिल्म इन्हें ही दिया है। रोजा नियत का है, कुछ लोगों ने पेट का समझ लिया है। इतने सारे खाने बेचारे गरीबों के घर अगर हम जाके देखें तो उनके इधर एक चीज़ भी मैसर नहीं होती है, लेकिन हमारे इधर इतने पकवान बन रहे होते हैं कि क्या बताएं, हज़ारों तरीके के, फिर भी कम पड़ता है। तो वही मैंने कहा कि लोगों ने ये समझ लिया है कि बस पेट का रोज़ा है। नहीं, रोज़ा नियत का है, पेट का रोज़ा नहीं समझ लेना चाहिए। इसलिए सहरी वक्त भी पेट के साथ साथ प्लेट भर के यूं खाते हैं कि ऊंट भी देखे तो शर्मा जाए। भाई अगर रिस्क ज़खेरा ही करना है ऊंट की तरह तो रोज़ा रखने की जहमत क्यों करते हो? बिल्कुल मत कीजिए। कुछ लोग पहली दफ़ा रोज़ा
لوگوں پہ رعب جمانے کے لیے رکھ لیتے اور پھر شام ہونے تک روزہ ان کی اور وہ خدا کی جو درگت بناتے ہیں الحافظ الامان، روزہ کھلنے تک اپنے ساتھ عہد بنا لیتے ہیں کہ توبہ جو آئندہ روزہ رکھا اب روزہ ان کے منہ کو ترسے گا۔ ایسی باتیں کئی گھروں سے تو ایسی آوازیں بھی سننے کو ملتی ہے کہ بچوں کو کہا جا رہا ہوتا ہے خاموش ہو جاؤ، ابا نے روزہ رکھا ہوا ہے۔ اب بچوں کو یہ منطق سمجھ نہیں آتی کہ ان کے بولنے سے ابا کی روزے کو کیا مسئلہ درپیش آ جاتا ہے۔ ویسے سمجھ ہمیں خود بھی نہیں، بچوں کو سمجھائے کیا۔ پھر قرآن مجید کا پوچھنا شروع کر دیتے کہ کتنے سپارے پڑھے؟ بتانے پہ کہتے ہیں میں تو اتنے پڑھ چکا ہوں، اور بتانے والا یا ولی شرمندہ سا ہو کر رہ جاتے ہیں، کیونکہ کبھی کبھی کسی نے پڑھا ہی نہیں ہوتا ہے۔ قرآن مجید ماہ رمضان میں مکمل ہوا یا اترا ہے؟ قرآن مجید رمضان المبارک میں اترا ہے۔ قرآن روزہ اور بہت ہی سپیڈ کے ساتھ پڑھ کر ختم کرنے کی کوئی چیز نہیں ہے، سمجھ کر پڑھنے اور عمل کرنے کا حکم دینے والی کتاب ہے قرآن۔ فرہ جیسے ہم پڑھتے ہیں فاسٹ، بس بہت جلدی رمضان کے اندر ہی پورا کرنا ہے، ایک تو بھی کمپلیٹ کرنا ہے۔ لوگ تو شرطیں لگائے بیٹھے کہ تم نے ایک قرآن شریف پورا کیا ہے، میں نے 2 کرنے، میں نے 3 کرنے۔ کمپٹیشن نہ کرو، پڑھنا ہے ہم نے تو صرف اللہ تعالیٰ کے لیے پڑھنا ہے۔ تو پڑھ کر سمجھنے اور عمل کرنے کا حکم دیا ہے اس کتاب میں۔ روزے کے فیوز و برکات تو علماء کرام ہی بہتر بتاتے ہیں اور بتا سکتے ہیں۔ ہم نے تو روزہ ہم نے تو روزے کے صرف سائیڈ ایفیکٹس ہی بتائے ہیں جو اسلامی نہیں بنامی ہے، اور یہ روزہ بھی ہم جیسوں کا ڈسکس کیا ہے۔ ہم لوگ کیا کیا باتیں کرتے رہے۔ متقیہ کے روزے سے ہمیں کلام نہیں کہ اس طرح کے روزے سے ہم مشرف بملاقات نہیں ہو پاتے۔ عادتاً روزے دار آپ کا اپنا۔ تو یہ ہوتی باتیں جو ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کرنی تھی، اور پھر ہم بس کسی نہ کسی کو کچھ کہتے رہتے ہیں، لیکن کہنا بالکل نہیں چاہیے۔ کہنا چاہیے کیا؟ بالکل بھی نہیں۔ اور کبھی کبھی کیا ہوتا ہے، کبھی کبھی اپنے مرحوم ہمارے ماں باپ زندہ ہے نہیں ہے، ان کی یاد آ جائے تو مل کر بھائی بہن بیٹھ کے اپنے دکھ سکھ بانٹے، اپنے ماں باپ کی یادیں بانٹیں، ان کو یاد کریں۔ کبھی کسی کے بھائی بہن اگر اکیلے بیٹھے ہو تو ان سے جا کے ملاقات کریں، اگر وہ دور ہے تو ان سے فون پہ باتیں کریں، اور اگر مل کے بیٹھو گے تو کسی کے دیکھو کسی کے چہرے پر خوبصورتی نظر آئے گی جو ماں باپ کی جھلک رہی ہوتی ہے، کسی کی آنکھوں میں نشہ سا نظر آئے گا جو ماں باپ کی دعاؤں کا ہوتا ہے۔ تو اس سے ہمیشہ مل کر اور بانٹ کر کھائے، ہمیشہ مل کر رہے۔ مجھے ایک چیز یاد آ رہی ہے کہ کیا آپ نے کبھی سوچا ہوگا کہ ایسے بھی سوال کرتے، کیا آپ نے بھی ایسا روزہ رکھا ہے؟ کچھ نوجوان نے دیکھا ایک بوڑھا شخص چپکے سے کچھ کھانے میں مشغول ہے، اس کے نزدیک جا کر پوچھا چچا جان کیا آپ نے روزہ نہیں رکھا؟ بوڑھے نے جواب دیا کیوں نہیں، میں نے تو روزہ رکھا ہوا ہے، صرف پانی پیتا ہوں اور کھانا کھاتا ہوں۔ نوجوان تو ہنس پڑے اور بولے کیا ایسا بھی ہو سکتا ہے؟ بوڑھے نے کہا ہاں، میں جھوٹ نہیں بولتا، کسی پر بری نظر نہیں ڈالتا، کسی کو گالی گلوچ نہیں کرتا، کسی کا دل نہیں دکھاتا، کسی سے حسد نہیں کرتا، مال حرام نہیں کھاتا، اور اپنی ذمہ داریاں اور فرائض دیانت داری سے انجام دیتا ہوں۔ سبحان اللہ۔ لیکن چونکہ مجھے شدید بیماری لاحق ہے، اس لیے میں اپنے معدے کو روزے دار نہیں بنا سکتا، اپنے باڈی کو روزے دار نہیں بنا سکتا۔ پھر اس بوڑھے آدمی نے ان نوجوان سے پوچھا کیا آپ بھی روزے دار ہیں؟ ان میں سے ایک نوجوان نے سر جھکائے ہوئے آہستگی سے جواب دیا نہیں، ہم صرف کھانا نہیں کھاتے۔ سبحان اللہ۔ تو بس یہی تک ہمارا آپ کا ساتھ، اگلے ایپیسوڈ میں بہت بہترین طریقے سے بہت اچھی چیزیں لے کے آئیں گے۔ آپ بنے رہیے گا اور لائک سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ بہت بہت شکریہ آپ سب کو ایڈوانس میں۔ عید مبارک۔ خدا حافظ۔